मुझसे कह दो ना, हम आगे खुद आगे कर लेंगे। बेचारों को अंदर ले जा रहे हैं। क्या हुआ, तैयार नहीं है? शुरू करें, आप दोनों बात करें। बिस्मिल्लाह करें मियां साहब। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। गर्मी दिखेगी कुर्सी रावड़ा या सोफे यो सो कुर्सी रावड़ा दे प्रेस वाला دخل تواچر بیا بس کے دغه سچو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ میڈیا کے دوستوں کے شکر گزار ہیں۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی ڈیلیگیشن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہدایت پہ آج ولی باغ حاضر ہوا۔ اے این پی کی قیادت کے پاس بالخصوص اسفندیار ولی صاحب کی طبیعت ناساز تھی، ان کی بیمار پرسی کے لیے یہاں ہم حاضر ہوئے۔ یہاں پہ میاں افتخار صاحب جو سیکرٹری جنرل ہیں اے این پی کے، اور امن ولی جو پریزیڈنٹ ہیں کے پی کے اے این پی کے، ان کے دیگر ساتھی بھی موجود ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں، انہوں نے ہمیں خوش آمدید کہا یہاں پہ۔ اور آج کی ملاقات میں جہاں صحت کے بارے میں دریافت کیا گیا اسفندیار ولی صاحب کے لیے، وہاں ملک کی سیاسی صورتحال بھی زیر بحث ضرور آئی، اور بالخصوص کہ جو اے این پی کی مجلس عاملہ نے فیصلہ کیا، اس شو کاز نوٹسز جو پی اے ڈی ایم کی جانب سے جاری ہوئے اور انہوں نے علیحدگی کا اعلان کیا، اس تناظر میں بھی گفتگو ہوئی، اور اس تناظر میں بھی گفتگو ہوئی کہ موجودہ صورتحال میں جو لائک مائنڈڈ سیاسی جماعتیں ہیں اور جو قیادتیں ہیں، ان میں تعاون مزید بڑھنا چاہیے۔ اور آج ملک کے جو حالات ہیں، ان کا تقاضا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی، اے این پی اور دیگر جماعتیں جو پروگریسو جماعتیں ہیں، یہ مل کے کوئی لائحہ عمل اختیار کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 11 تاریخ کو کراچی میں منعقد ہو رہا ہے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی مستقبل کے فیصلے کا وہ اعلان کرے گی، اور اس پہ بحث بھی ہوگی کہ مستقبل کا لائحہ عمل پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا اختیار کرنا چاہیے۔ لیکن آج ہم جو حاضر ہوئے یہاں پہ، ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی یہ دونوں پروگریسو جماعتیں ہیں، اور ان کا تعاون ماضی میں بھی رہا آپس میں، اور بالخصوص 2008 سے 2013 تک ان دونوں جماعتوں کی کولیشن گورنمنٹ تھی، بہت اچھے ورکنگ ریلیشنز تھے، اور ان ورکنگ ریلیشنز کے بعد مستقبل میں بھی ہم ورکنگ ریلیشنز کو قائم رکھنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے ہم آج حاضر ہوئے۔ ہم شکر گزار ہیں امن ولی صاحب کے، ان کی میزبانی کے شکر گزار ہے، اور میاں صاحب نے ہمیں اور ان کی جماعت کے دیگر لیڈروں نے ہمیں خوش آمدید کہا۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اپنے ڈیلیگیشن جس میں
सेनेटर शहरी रहमान साहिबा हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जनाब फैसल करीम कुंडी साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के सदर जनाब हमायूं खान साहब हैं। तो मैं इनकी जानिब से भी ANP क़यादत का शुक्रगुजार हूँ। बुखारी साहब ये बताइए कि पीपल्स पार्टी जो है वो PDM की फाउंडिंग पार्टी है। वो जो APC हुई थी जिसमें PDM बनी थी वो पीपल्स पार्टी ने उससे कॉल किया था। तो अब ANP जबकि PDM छोड़ के बाहर चली गई है, पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है? PDM छोड़ के बाहर जा रही है या PDM को बाहर कर रही है? पहले मियां साहब को भी पहले हाँ जी, नहीं वो तो मैं बताएंगे। थोड़ा जवाब दे दो। देखिए, हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का इजलास 11 तारीख को है और उसी इजलास पे फैसला जो होगा उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अनाउंस करेगी, क्योंकि हमारा पॉलिसी साज इदारा जो है पार्टी का वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, तो उसी में मुस्तकबिल की पॉलिसीज़ का फैसला होगा। जी, मैं सबसे पहले तो नैयर बुखारी साहब के क़यादत में आए हुए पीपल्स पार्टी के वफ़द का मशकूर हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमारे कायद असफंदियार वली ख़ान साहब की सेहत के लिए यहाँ पे दरियाफ़्त किया और ख़ुदा के फजल करम से अब वो पहले से काफ़ी बेहतर हैं और यही दुआ है कि खुदा उनको मुकम्मल सेहतियाब करे, उसकी यानी गाइडेंस हमारे लिए हमेशा रहे। वो तो ये जो सियासी फ़िज़ा के हवाले से बात हुई तो अवामी नेशनल पार्टी का तो बिल्कुल हम तो फ़ैसला कर चुके हैं और हम ये नहीं कहते कि हम अलहदा हुए, बल्कि PDM उन्होंने तोड़ दी तो फिर इसके बगैर कोई और रास्ता था ही नहीं, क्योंकि शोकाज नोटिस भेजना ही यानी ऐसा ही था कि वो तोड़ गए। तो जब उन्होंने एक फ़ैसला कर ही लिया था तो लाजमी तौर पे इसके सिवा कोई और चारा नहीं था कि उन्होंने बड़ा जुल्म किया कि एक जमहूरी यानी हमारी एक इत्तेहाद था और वो कामयाबी की तरफ गामजन था और ऐसे बीच में यानी नॉन इशू को इशू बना के ऐसी फ़िज़ा पैदा कर दी कि वो यानी उन्होंने तोड़ दिया। और लाजमी बात है कि चूँकि उन्होंने ये शोकाज नोटिस जो भेजा तो ये ना हमारा आईन है PDM का, ना कोई ज़ाब्ता था इस तरीके से, तो हम ये समझ रहे थे कि वो सरबराही अजलास बुला के उसमें ये बात कर लेंगे तो इसका हल निकलना कोई मुश्किल नहीं था। बड़े बड़े मसाइल पैदा हुए और उसका मसला यानी सरबराहों ने हल कर दिया था। न जाने उनको किस चीज़ की जल्दी थी, क्यों ऐसा किया गया, ये तो अफसोसनाक है। लेकिन हम ये समझते हैं कि अवामी नेशनल पार्टी ने यानी जो फ़ैसला किया अपने 100 साला तारीख़ रखते हुए हमने बहुत कुछ देखा है और बहुत कुछ यानी अपोजिशन की बुनियाद पे हमने अपना किरदार अदा किया है। ये तरीका कि किसी पार्टी को तुम उसकी तज़हीक करो या पब्लिक को ये मैसेज दो कि ये जमहूरी जदोजहद पे यकीन नहीं रखते या इन्होंने वायलेशन कर दिया और उसका एक ऐसा हवा खड़ा करना, तो मैं यही समझता हूँ कि उन्होंने ये अच्छा नहीं किया। ये अगर नसरुल्लाह साहब होते तो वो तो अक्सर बचाया करते थे, तो न जाने इस वक्त कौन सी ऐसी बदकिस्मती आ गई कि कोई बचाने के लिए आगे नहीं बढ़ा। तो हम एक बार फिर इन तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करते हैं और लाजमी तौर पे जब सियासत होती है तो हम नज़र लोग मिलते हैं और हम नज़र लोग यानी जदोजहद जारी रखते हैं। तो हमने तो जमहूरियत की बहाली के लिए और दांधली ज़द्दा हुकूमत के ख़ात्मे के लिए जो कुछ करना था कर भी लिया और ये हमारी जदोजहद मज़ीद जारी रहेगी। यानी अगर PDM था तो भी हमारी ये जदोजहद थी, PDM नहीं था तो भी थी, और अब अगर नहीं है तो भी अवामी नेशनल पार्टी का ये जदोजहद उसी तरीके से जारी रहेगा कि जाली मैंडेट से आई हुई हुकूमत का ख़ात्मा करेंगे और असली जमहूरियत जो एक ऐसा इंतखाब हो कि जिसमें कोई मुदाखलत न हो, जो जीते उनके हवाले कर दे, ये जदोजहद हमारी जारी रहेगी। मैं इसके लिए आ रहा हूँ। तो चूँकि ये बातें जो यहाँ पे नैयर साहब ने की, तो हम ख्याल साथी लाजमी तौर पे आगे आएंगे और वो एक ऐसी प्लेटफार्म पे कि वो सियासी और जमहूरी जदोजहद करे, ये तो हम सब की ख्वाहिश थी भी और रहेगी भी, और इस पे खुदा करे कि अगले दिनों में ऐसा वक्त है कि हम अमल भी करके दिखाएं।
کیا نہیں صاحب یہ بتائے کہ این پی نے جو علیحدگی کا فیصلہ کیا، کیا آپ ان سے متفق کیا اچھا فیصلہ کیا یا غلط؟ دوسری بات یہ کہ اب این پی بھی چلی گئی، پیپلز پارٹی بھی اس پر لگ رہی ہے کہ پی ڈی ایم کو چھوڑنے والی ہے کیونکہ مولانا عبدالرحمان کے فیصلوں سے کوئی جماعت خوش نہیں ہے، تو پی ڈی ایم باقی رہنے کا کوئی مقصد رہ گیا آپ کے خیال میں یا اس کا مستقبل کیا ہے؟ تھوڑا سا بتا دیں۔ پہلی بنیادی بات میں عرض کر دوں کہ پی ڈی ایم کو توڑنے کی بنیاد تو سینئر جو وائس پریزیڈنٹ ہیں پی ایم ایل این کے انہوں نے رکھی کہ انہوں نے شو کاز نوٹسز دیے 2 جماعتوں کو۔ ہم اس الائنس میں بشمول اے این پی اور دیگر 8 جماعتیں برابری کی سطح پہ بیٹھے ہوئے ہیں، پی ڈی ایم میں بیٹھے ہوئے تھے، کوئی کسی کا ماتحت نہیں، نہ میری قیادت نہ میری جماعت کسی کے ماتحت ہے، نہ اے این پی کی قیادت اور جماعت کسی کی ماتحت ہے۔ شو کاز نوٹسز تو ماتحتوں کے دیے جاتے ہیں۔ پی ڈی ایم کوئی رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے الیکشن کمیشن کے پاس، یہ 10 جماعتوں کا مجموعہ تھا، ایک سیاسی اتحاد تھا موجودہ حکمرانوں کے خلاف۔ آبجیکٹ ہمارا ایک ہی تھا کہ اس نائل حکومت سے نجات کیسے حاصل کی جائے، اور اس کے لیے ہم نے اپنا ایک چارٹر بھی مرتب کیا اور ایکشن پلان بھی مرتب کیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ کاربند تھی۔ اگر کوئی کاربند نہیں تھا تو شاید شو کاز نوٹس دینے والے نہیں تھے، کیونکہ جو ہم پہ یہ بات کہتے ہیں کہ ریزگنیشنز کی طرف پیپلز پارٹی نہیں آ رہی تھی، تو ہمارا ڈے 1 سے موقف تھا کہ ریزگنیشنز لاسٹ آپشن ہے، اس سے پہلے جو ایکشن پلان ہے ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ لانگ مارچ سے پاکستان پیپلز پارٹی پیچھے نہیں ہٹی، لانگ مارچ سے اے این پی پیچھے نہیں ہٹی، لیکن لانگ مارچ کے ساتھ استعفوں کو منسلک کرنا وہ سربراہی اجلاس کا فیصلہ نہیں تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اے این پی نے فیصلہ کیا، اے این پی ایک سیاسی جماعت ہے جس کی اپنی ایک تاریخ ہے، ان کی جدوجہد کی اپنی ایک تاریخ ہے، اور جو ان کو فیصلہ کیا، ظاہر ہے جب کسی کو کوئی شو کاز نوٹس دے تو اس کا رد عمل جیسے انہوں نے دیا ویسے ہی ان کی جماعت نے مناسب سمجھا۔ ہمارا فیصلہ انشاءاللہ 11 تاریخ کی جو ہماری سی ای سی کی میٹنگ ہے اس میں ہم فیصلہ کریں گے۔ پی ڈی ایم کا مستقبل اب کیا ہے سر؟ پی ڈی ایم تو انہوں نے توڑ دی نا، شو کاز نوٹس دے کے تھے، دیکھیں یہ 10 جماعتوں کو مجموعہ ہے، آپ ایک جماعت کو نکال دیں تو آیا اس کا وجود رہتا ہے؟ بخاری صاحب آپ کی باتوں سے ہم اسمیل یہ کر رہے ہیں کہ شاید چونکہ ہم خیال اور لائک مائنڈیڈ کی باتیں بار بار ہو رہی ہیں، ہم نظر کا لفظ میاں صاحب نے استعمال کیا ہے، تو کیا اے این پی پیپلز پارٹی اپنے کچھ اور دوستوں کو ملا کے کوئی نیا اتحاد بنانے جا رہی ہے؟ ایک تھوڑا آپ اس پہ بات کر لیں میاں صاحب، آپ تھوڑا اس پہ بات کر لیں کہ جب قاضی حسین احمد نے مولانا صاحب کو 2007 میں پی ٹی ایم کے فورم پہ شوکاز نہیں دیا تھا کہ وہ استعفوں کی بات طرف نہیں آ رہے تھے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں مولانا صاحب کی آج سیاست اور پالیسی جو تبدیل ہو گئی ہے؟ دیکھیں مستقبل کی سیاست جو ہے، پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں تو اتحاد بنتے رہے ہیں اور اتحادوں نے کامیابیاں بھی حاصل کی ہیں۔ ہم ہر اس اتحاد بنانے کو تیار ہوں گے جو موجودہ حکمرانوں کے خلاف ہوگا، ان نااہل حکمرانوں کے خلاف ہوگا، ان سلیکٹڈ حکمرانوں کے خلاف ہوگا، اور ہماری جدوجہد ہوگی کہ ہم ان سے اس قوم کو نجات کیسے دلوائیں۔ جہاں تک کہ ایم ایم اے کا معاملہ آپ نے کہا ماضی کا، اب ماضی گزر گیا، لیکن ایک بات آپ ضرور یاد میں رکھیں کہ 2003 میں جب مولانا فضل الرحمان کو لیڈر آف اپوزیشن بنایا گیا تو ان کی اسٹرینتھ نہیں تھی، اسٹرینتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی۔ ہماری طرف سے مرحوم مخدوم امین فہیم صاحب امیدوار تھے لیڈر آف اپوزیشن کے، لیکن اس وقت اختیار اور جو ڈسکریشن اور ثوابدید تھی وہ اسپیکر کے پاس تھی، اور اسی طرح وہ سینٹ کے چیئرمین کے پاس تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کے رولز امینڈ کیے 2012 میں کہ جس جماعت کو اپوزیشن کی اکثریت حاصل ہوگی لیڈر آف اپوزیشن ان کا ہوگا، تو اسی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو اپنا امیدوار بنایا، اور اسی بنیاد پہ یوسف رضا گیلانی صاحب لیڈر آف اپوزیشن لارجسٹ پارٹی ہے بنے، منتخب ہوئے، اس لیے کیونکہ ہمارے 21 ووٹ ہیں سینٹ میں اور سنگل لارجسٹ پارٹی اپوزیشن بینچز میں، تو اس لیے ہم ہر اس سیاسی جدوجہد میں شریک ہوں گے جو موجودہ حکمرانوں کے خلاف ہوگی۔ ہم آئین اور قانون کی پاسداری چاہتے ہیں، ہم آئین اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں،
उसके लिए हमारी जदोजहद जारी है। ये अभी आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है प्रोग्रेसिव का, प्रोग्रेसिव का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो इससे पहले जो पीडीएम है आप समझते हैं कि इसमें जाना आपकी गलती थी? और दूसरा, नून लीग ने रास्ते फिलहाल खुले छोड़े हुए हैं, आप क्या समझते हैं कि पीडीएम में वापस जाने का कोई रास्ता निकल सकता है? और एएनपी से ये पूछना चाहूँगा कि कराची में अभी इलेक्शन हो रहे हैं, तो एएनपी मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रही है, तो ये कहीं कोई तजाद तो नहीं है? जिस तरीके से एमएमए को जो है ताना दिया जा रहा है, उसको जेओआई को ताना दिया जा रहा है पीटीआई का लड़का। देखिए, बात है कि आप अगर देखें इत्तेहाद की बात करें तो बड़ा अहम इत्तेहाद एमआरडी का था जो 1980 की दहाई में था, और उसमें तमाम सियासी जमातें, चाहे वो प्रोग्रेसिव थी, चाहे वो राइट विंग की जमातें थी, चाहे वो लेफ्ट विंग की जमातें थी, लेकिन उनका ऑब्जेक्ट एक था कि मार्शल लॉ से निजात कैसे हासिल की जाए। आज भी हम जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ बैठी थी, हमारा ऑब्जेक्ट एक था कि ना मौजूदा सेलेक्टेड हुक्मरानों से निजात कैसे हासिल की जाए, और उसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी जदोजहद जारी रखेगी। जैसे मियाँ साहब ने फरमाया, ये भी इसमें शरीक हैं इस जदोजहद में, और इस मुल्क में आइनी जमहूरी हुकूमतों के लिए हमारी जदोजहद जारी रहेगी। वापसी का कोई रास्ता मियाँ साहब को पीडीएम में? वापसी का कोई रास्ता? वापसी का किस किस्म का? मियां साहब बोल रहे थे, हमने वापसी किधर का? ऐसा है जैसे कि उन्होंने कहा है कि जी अब अपोजिशन लीडर विड्रॉ कर जाएं, और दूसरा जो उन्होंने ऑप्शंस दिए हुए हैं। जिया भाई, ऐसा है कि पीडीएम रही नहीं तो आप उस जगह पे हमें वापस कहाँ ले जा रहे हैं? हम समझते हैं कि उन्होंने तोड़ दी, इसके बाद कुछ होगा तो फिर वो तो आपके सामने होगा। हम ये समझते हैं कि हमने उनको रास्ता भी बताया था, चूँकि खाकान अब्बासी साहब आए थे, गफूर हैदरी साहब आए थे, हमने कहा कि शोकाज नोटिस के बजाय अगर आप ख़ुद राबिता रखें, पीपल्स पार्टी से भी राबिता रखें, वो आपको जवाब दे देगा। और हमसे अगर आपने बात की है तो हमने साफ कह दिया है कि पीपल्स पार्टी और जब मुस्लिम लीग नून की दोनों के चेयरमैन सामने आए तो हमारे लिए तो एक ही रास्ता था कि एक कोड देना था, तो हमारा इंतखाब पीपल्स पार्टी रहा है, और वो इस बुनियाद पर रहा है कि उन्होंने हमसे सियासी जदोजहद में जो यानी हमारे जो मुतालिबात थे उसमें उन्होंने जिस तरीके से हमारे साथ दिया, यानी 18 अमेंडमेंट की आप बात करें, एनएफसी वार्ड की आप बात करें, प्रोविंशियल अटानमी की आप बात करें, हमारे सूबे के नाम की आप बात करें, तो हमारा इंतखाब तो बहुत जमहूरी और बरहक था, और हमने उनको कुल्ला यानी वोट दे दिया। अब हमने ये जवाब उनको दे भी दिया, ये अगर इस पे तसल्ली न हो सके तो फिर ये तो उन्हीं की यानी कारस्तानी है। कराची में नून लीग को क्यों सपोर्ट किया जा रहा है? मैं इसलिए वो सपोर्ट किया कि चूँकि वहाँ पे हमारी सूबाई तंजीमें इस हवाले से आज़ाद हैं और वो अपने तौर पे फैसले करने में आज़ाद हैं। चूँकि पीपल्स पार्टी से कबल मुस्लिम लीग ने वहाँ पे राबिता रखा हमारे तंजीम से, और लाजमी तौर पे हुकूमती यानी जो पीटीआई है वो भी अपनी सफ़बंदी कर रही है, तो हम चाहेंगे कि वो हर सूरत पे हार जाए। तो मुस्लिम लीग नून से इस हवाले से कि उन्होंने राबिता किया और हमारी सूबाई तंजीम ने फैसला किया। ये सब एक आम ख्याल ये है कि मरियम नवाज की जो सियासत है वो जज्बात उस पर गालिब नज़र आते हैं, तो एएनपी चूँकि इतना अर्सा उनके 6-7 महीने आप उनकी सोबत में रहे हैं, तो आप पे भी जज्बात गालिब आए, इसलिए बड़ा जल्दबाजी में फैसला किया आपने क्विट करने का। नहीं, ऐसा आपको जल्दबाजी तो नहीं थी, यानी तकरीबन 15-20 दिनों से ये सिलसिला जारी था। एएनपी तो सिर्फ देख रही थी, वरना बयानबाजी तो कब की जारी थी, उसमें तो हमने बयानबाजी नहीं की। हम मसले को देख रहे थे, उसकी संजीदगी को देख रहे थे, सूरत हाल को देख रहे थे। जब कोई रास्ता उन्होंने नहीं छोड़ा तो उन्होंने तोड़ दिया, तो जल्दबाजी नहीं की, बल्कि हमने बड़े वक्त पे फैसला किया, बड़े सोच समझ के फैसला किया, और यही वो वक्त था कि पार्टी का एहतराम भी होना चाहिए। और जब ऐसा कदम कोई उठाए तो हमको तो कल के लिए भी जमहूरियत के लिए जदोजहद करनी है, तो ऐसी बात तो हम नहीं मान सकते कि कोई डिक्टेशन दे। बुखारी साहब ये बताएं कि मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि नेशनल पार्टी पीडीएम से निकल चुकी है,
PPP निकलने को जा रही है, तो ऐसे में अगर PDM में जो मौजूद जमातें हैं वो ईवान के अंदर कोई फैसला करती है हुक्मरानों के खिलाफ, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, तो क्या PPP और अवामी नेशनल पार्टी उनका साथ देगी? एक बात तो आप साफ, ये बात तो बार बार न करें। हम कहते उन्होंने तोड़ दी, तुम कहते आप निकल आए, तो शायद आपके जहन में वो हो ना, हमारे जहन में तो यही है कि उन्होंने तोड़ दिया। जब तोड़ दिया तो रास्ते अलग हो गए। अब हम अवामी नेशनल पार्टी तो पहले भी सियासत कर रही थी, आइंदा के लिए भी वही सियासत करेंगे। सर ईवान में एक सेकंड This is your third question now. ये जो आप बात कर रहे हैं, ये जो आप बात कर रहे हैं, ये तो उस वक्त बात होगी कि कोई ऐसी नुक्ता सामने आ जाए कि अब इस पे कौन सा फैसला करने, तो कबर इस वक्त बात तो करनी मुनासिब नहीं है। वक्त आएगा तो वहाँ देखा जाएगा। हम बिल्कुल इस हुकूमत के हवाले से ये यानी हम कन्विंस हैं कि ये मौजूदा हुकूमत सेलेक्टेड हुकूमत है, इसका ख़ात्मा होना चाहिए। ये जो महंगाई है, ये जो लोगों को तकलीफ़ है, ये जो इनके स्टेट बैंक के हवाले से जो उन्होंने फैसले किए हैं, उन्होंने जो ऑर्डिनेंस जारी किए, कौम को तबाह किया, मुल्क को तबाह किया। हम मुल्क की बका के लिए और जमहूरियत की बका के लिए इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हर वो कदम उठाएंगे जो कि जमहूरियत की बहाली के लिए हो। बड़ी मेहरबानी है। रहमान साहब ये इल्जाम लगा रहे हैं कि PPP और NP की बेवफाई की वजह से मैं बीमार पड़ गया हूँ, तो क्या कहेंगे? खुदा न करे, खुदा न करे हम इतने